जोरदार तालियां खुदा के काम के लिए, उसकी कुदरत हमारे बीच में मौजूद है। आमीन। और मेरा ईमान है कि आज आप आए नहीं हो बल्कि आपको लाया गया है। आमीन। और आप एक बड़े प्लान के तहत यहाँ पे बैठे हुए हैं। आमीन। आपके घराने, आपके खानदान यीशु मसीह के नाम में इस्तेमाल होने वाले हैं। आमीन। आपके बच्चे यीशु मसीह का प्रचार करेंगे, याद रखना। आमीन। और आपके हाथ में एक बाइबल होगी और वो बाइबल लोगों को देने के लिए होगी और लोगों तक आप खुदा का कलाम लेके जाने वाले हो। आमीन। मेरा ईमान है कि आप आने वाले टाइम में आप जो बैठे हुए हो यीशु का कलाम फैलाने वाले हो। आमीन। ऐसा होने वाला है। आमीन। कलाम खुदा में से आप सीखेंगे इब्रानियों का खत, उसका 11 बाब, उसकी पहली ऐसे हम पढ़ेंगे। इब्रानियों 11 बाब, उसकी पहली आयत से हम पढ़ेंगे। इब्रानियों 11 बाब, उसकी पहली आयत में लिखा है, अब ईमान उम्मीद की हुई चीजों का इत्तेकाद और अनदेखी चीजों का सबूत है। कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। अब हम ध्यान से समझेंगे कि खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि जो ईमान है वो उम्मीद की हुई चीजों का इत्तेकाद है और अनदेखी चीजों का सबूत है। ईमान की डेफिनेशन, ईमान की उसको जो बयान किया गया वो खुदा का बंदा फरमाता है कि ईमान वो चीज है जिसके बारे में आप उम्मीद रखते हैं। ईमान वो है जो आपने देखा नहीं पर वो है। आमीन। मतलब वो सब कुछ जो अभी तक नजर भी नहीं आता लेकिन आप कहते हैं कि वो है, इसका मतलब ये ईमान है। हालेलुया। मतलब लाखों लोग हमारे पास नहीं लेकिन हम कहते हैं कि हमारे पास लाखों लोग एक दिन आएंगे। इसका मतलब यह है कि ये ईमान का लेवल है, ईमान की बोली है कि आप ईमान से बोल रहे हो कि नहीं, यहाँ पे लाखों लोग हमारे पास आ रहे हैं। आमीन। तो आपके पास जो नहीं है उसको अपने मुंह से बोलना, ये ईमान का इजहार है। ये ईमान का लेवल है कि आप ईमान रखते हैं, आप इत्तेकाद रखते हैं कि नहीं, मैं ठीक हो चुका हूँ यीशु के मार खाने से, यीशु के कोड़े से। उसने जो मार खाई वो इसलिए मार खाई कि मैं शिफा पा चुका हूँ। हालेलुया। वो इसलिए कुर्बान हुआ कि मैं निजात पाऊं। आमीन। लेकिन वो अपने लोगों इसलिए आया कि अपने लोगों को क्या दे? निजात दे। किससे निजात दे? गुनाहों से निजात दे। किससे निजात दे? गरीबी से निजात दे। किससे निजात दे? आपकी बीमारी से आपको निजात दे। आमीन। हमारा ईमान है कि यीशु इसलिए मर गया, हमारा ईमान है यीशु इसलिए मसलूब हुआ, हमारा ईमान है यीशु इसलिए मर गया, दफन हुआ, मसलूब हुआ, इसलिए मुर्दों में से जी उठा ताकि मेरी हर मुर्दा चीज को वो जी उठाए। आमीन। हालेलुया। आज अब हम इस बात को सीख कर देंगे कि नहीं, मेरा ईमान कैसा है। मर्दे खुदा नूह को कहा गया कि तूने एक कश्ती बनानी है और उस कश्ती को इस तरह से डिजाइन करना है, इस तरह से यहाँ पे जानवर होने चाहिए। उसके लिए खुदा ने से बड़ी तरतीब बता दी थी लेकिन दूर दूर कोई पानी नजर नहीं आता था। मैं आपको बताना चाहता हूँ वो कश्ती शायद वो आज के हिसाब से भी एक बहुत बड़ा जहाज हो सकता है। वो तकरीबन वो कुछ 400 फुट लंबी थी और 400 फुट लंबी समझ सकते हैं कि 400 फुट लंबी एक बहुत बड़ा जहाज बनता है। और खुदा ने उसे कहा था कि इतना बड़ा जहाज बनाना है और उस जहाज में फिर मंजिलें बनानी है, वो कोई 45 फुट ऊंची होनी चाहिए। आपको एक बात ध्यान समझनी है कि इतना बड़ा जहाज किस लिए बनाना है, इतनी बड़ी कश्ती किस लिए बनानी है। ना कि इर्द गिर्द कोई पानी भी नहीं है, इर्द गिर्द नजदीक कोई इतना बड़ा कोई पानी का सोर्स भी नहीं है, लेकिन फिर भी खुदा कह रहा है कि तूने बनानी है।
इतने बड़े जहाज को, इतनी बड़ी कश्ती को चलाने के लिए आपको बहुत बड़े पानी की जरूरत है, बहुत बड़े सैलाब की जरूरत है, एक बड़े समुंदर की जरूरत है। लेकिन वहां पे कोई इर्द गिर्द समुंदर या इर्द गिर्द आपको पानी वाला कोई सिस्टम नजर नहीं आ रहा, लेकिन फिर भी खुदा का बंदा उस कश्ती को बना रहा है। इतने सालों खुदा के बंदा ने इवेंजलिज्म भी की, इतने सालों खुदा का कलाम भी सुनाया, खुदा के बारे में बताया कि पानी आने वाला है, तौबा कर दो अपने गुनाहों से, अपनी चीजों से, अपनी बुरी हरकतों से तौबा करो। लेकिन फिर भी वो अकेला कश्ती बना रहा है। उसके बेटे उसकी हेल्प करें, अगर कोई हेल्प करता तो वो कश्ती में भी होता, क्योंकि अगर उसकी कोई सुनता तो कश्ती बनाता, अगर सुनता तो अमल करता, और अमल करता तो उसके साथ कश्ती बनाता और कश्ती में होता। इसका मतलब कि नूह ने कोई जिंदगी नहीं बचाई, लेकिन ईमान था, उम्मीद थी कि नहीं मैं कश्ती बनाऊंगा, पानी आएगा, क्योंकि खुदा ने मुझसे कहा हुआ है इतना पानी आ जाएगा। और वो कश्ती किस लिए बनाई गई? और जिन्होंने खुदा की आवाज को सुना वो कश्ती में थे, वो कश्ती में थे। किस ने खुदा की आवाज को सुना? नूह ने खुदा की आवाज को सुना, नूह की वाइफ ने, उसके बच्चों ने, उसकी बहुओं ने और प्लस जानवरों ने खुदा की आवाज को सुना, और वो सब कश्ती के अंदर थे। एक उम्मीद थी, एक ईमान था कि नहीं एक दिन पानी आएगा, क्योंकि खुदा ने कहा हुआ है, लेकिन पानी था नहीं वहां पे। खुश्क जमीन के ऊपर बंदा क्या बना रहा है? कश्ती बना रहा है। आज आपको कहा जाए कि फलां जगह पे जाके इवेंजलिज्म करे, वहां पे जाके यीशु का कलाम सुने, और आप वहां पे बोले कि भाई पाजी साहब वहां पे तो एक भी क्रिश्चियन नहीं है, एक घर भी नहीं है, किसको कलाम सुनाए, किसको यीशु के बारे में बताएं? लेकिन आपको किसी ने कहा, किसी ने पाकरू की हदायत से कहा कि नहीं जाओ। एक मर्दे खुदा मैं आज उनको जानता हूं, और वो इस वक्त एक बड़ी मिनिस्ट्री चला रहे हैं, और वो बड़े लंबे टाइम से दुआ रोजे में थे। उनका कोई भी नहीं था, यहाँ तक कि उनके माँ बाप, उनके बहन भाइयों ने भी उसे घर से निकाल दिया था, और वो अकेला मसीह में था, और दुआ कर रहा है, बंदगी कर रहा है, दुआ कर रहा है, रोजे रख रहा है, दुआ कर रहा है, इस उम्मीद के साथ कि नहीं यीशु ने मुझे छुड़ाया, और सिर्फ मुझे नहीं बल्कि लाखों लोगों को छुड़ाने के लिए मुझे खड़ा किया। उसने अपने सब घर वालों को, सबको छोड़ दिया इस उम्मीद से कि नहीं यीशु ने कहा है कि तू कौमों को, कबीलों को, उम्मतों को छुड़ाएगा। तो उसने इस उम्मीद से के साथ कि उन कौमों, कबीलों, उम्मतों में मेरे घर के लोग भी होंगे, चला गया, दुआ बंदगी शुरू कर दी। एक दिन खुदा ने कहा कि फलां शहर में जा और वहां पे जाके यीशु के बारे में बता। जब उसने पूछना शुरू किया तो मालूम पड़ा कि उस पूरे सिटी में एक घर है, पूरे शहर में सिर्फ एक घर था जिसको वो कलाम सुनाने के लिए गया था। और आज उसी जगह में एक नहीं, दो नहीं, वहां पे हजारों चर्च हैं, सिर्फ एक बंदा वहां पे गया था, और जो गया था आज उसकी चर्च 4 लाख से भी ज्यादा है। हालेलुया। और उसके प्लस 7 जो दूसरी बड़ी चर्च है वो भी हजारों नहीं, वो भी लाखों की चर्च है। एक फैमिली थी वहां पे, एक उम्मीद थी, एक ईमान था कि नहीं यीशु ने मुझे खड़ा किया है लाखों को बचाने के लिए। नूह लाखों रूहों को तो नहीं बचा पाया, हजारों करोड़ों रूहों को नहीं बचा पाया, लेकिन मैं इस बात से भी बड़ा खुश हूं कि अपना घर बचा लिया, अपना घर बचा लिया उसने। और वो आपको ध्यान समझने कि सिर्फ उसका ईमान था कि पानी आएगा, उसका ईमान था कि खुदा ने मैसेज दिया हुआ है कि पानी आएगा। आपका बेटा, जब आप अपने बेटे को कहीं लेके जाते हैं, एक माँ या एक बाप, जब आप अपनी बेटी को, अपने बेटे को आप सारा दिन घुमाओ, कभी पार्क ले जाओ, कभी किसी गांव ले जाओ, कभी किधर जिधर मर्जी से ले जाओ, आप उसे जेल की भी सैर कराओगे ना, वो तब भी आपके साथ जाएगा कि नहीं जाएगा? बोलो जाएगा कि नहीं जाएगा? आप जिधर मर्जी उसे ले जाओ, अपने बेटे को जो आपसे पैदा हुआ है, अपनी बेटी को जिधर आपका जी चाहता है उसे लेके जाओ, वो आपके साथ जाने को रेडी है। क्यों वो आपके साथ जाएगा? क्यों वो आपके साथ जाना चाहता है? क्यों आप जहां उसे लेके जाओगे, वो आपका छोटा सा बच्चा, बेशक वो 1 साल का भी क्यों नहीं है, वो
बेशक 10 साल का भी क्यों नहीं है, वो जितने मर्जी सालों का है, बस वो आपका मैं बाप और बेटे की बात कर रहा हूँ, मैं उस बदतमीज की बात नहीं कर रहा, मैं बाप और बेटे की बात कर रहा हूँ। बात समझ रहे? मैं नाफरमान की बात नहीं कर रहा, मैं बाप और बेटे की बात कर रहा हूँ। वो जितनी भी उम्र का है, आप जिधर उसे लेके जाना चाहो वो जाएगा, क्योंकि उसे मालूम है ये मेरा बाप है, उसे मालूम है ये मेरी माँ है, और वो इत्तेकाद के साथ, ईमान के साथ आप उसे किसी खड्डे में डालने के लिए लेके जाओगे ना, वो तब भी जाने के लिए तैयार है। क्योंकि एक शख्स जिसका नाम इब्राहिम है, उसका बेटा इसहाक, वो अपने बेटे को ज़िबा होने के लिए लेके जा रहा है, और बेटा तैयार है, और वो लेट गया, उस मजबा पर लेट गया ताकि बाप उसका छुरी चला सके। लेकिन बाइबल का खुदा फरमाता है कि बेटा लेटा हुआ है इस इत्तेकाद से कि ये मेरा बाप है, और ये जो भी कहेगा मैं करने के लिए तैयार हूं। हालेलुया। बेटा हो तो वो बाप के लिए मरने को भी रेडी है। आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप इस बात को ध्यान से समझें कि आपका बेटा आपके साथ जाता है, आपकी उंगली पकड़ता है और आप जिधर जाते हो वो आपके पीछे जाता है, इसलिए ध्यान समझें कि अगर आपका बेटा आप पे यकीन रख के जा सकता है तो आप अपने खुदा पे क्यों यकीन नहीं रखते? हमें भी अपने बाप पे यकीन रखने की जरूरत है कि नहीं, जहां लिखा है वो कहता है कि तू जहां जाएगा मैं तेरे साथ जाऊंगा। यहाँ पे तो यह है कि हम अपने बेटे को जहां लेके देंगे वो हो जाएगा, लेकिन यीशु कहता है तू जिधर जाएगा मैं तेरे साथ जाऊंगा। ईमान के साथ चलना शुरू कीजिए, वो आपके साथ जाएगा। हालेलुया। ईमान के साथ चलिए कि नहीं यीशु मैं आज फलां शहर में जाऊंगा, वहां तेरा कलाम सुनूंगा, वहां पे लोगों को बताऊंगा तू मेरे साथ है, क्योंकि तूने कहा है मैं तेरे साथ जाऊंगा। हालेलुया। आप अपने बच्चों को साथ लेके जाते हो, लेकिन यीशु कह रहा है मैं तेरे साथ जाऊंगा। आप ज्यादा प्यार करते हो कि बहुत ज्यादा प्यार करता है? वो कहता है तू जिधर भी जाएगा, तू कार में जाएगा मैं तेरे साथ जाऊंगा, तू आग में जाएगा मैं तेरे साथ जाऊंगा, तू पानी में जाएगा मैं तेरे साथ जाऊंगा। जब आग में आपका खुदा आपके साथ होगा तो आपकी जरूरत नहीं है वो आपको पसंद कर सके। हालेलुया। आपको ईमान रखना नहीं, मेरा खुदा मेरे साथ है, कोई बीमारी, कोई कमजोरी, कोई दुनिया की ताकत मुझे हिला नहीं सकती, क्योंकि मेरा खुदा मेरे आपका खुदा आपके साथ है। हालेलुया। हालेलुया। ईमान को समझना है। मैं आपको बताना चाहता हूँ यीशु मसीह ने कहा ईमान जो है वो राई के दाने के, ईमान किसके बराबर है? राई के दाने के बराबर। और अलमिया ये है, कलीसिया पाकिस्तान ये समझती है कि शायद राई का दाना बहुत छोटा सा होता है, थोड़ा जाके ईमान होते पहाड़ हिल जाते है ना। मैंने जानबूझ कर इस मैसेज को दोबारा कलीसिया को समझाने की कोशिश की है कि राई का दाना मतलब थोड़ा सा ईमान। हम समझते हैं, कलीसिया समझती है कि शायद थोड़ा सा भी ईमान हो तो काम चल जाएगा, पहाड़ हल जाएंगे। अभी तक कितने पहाड़ है जो हटे नहीं है आपके? कितने मैंने कहा पहाड़ है जो आपके अभी तक हटे नहीं है। इसलिए बात थोड़े से ईमान की नहीं है, बात कुछ और है। लिखा कि तेरा ईमान किसके बराबर हो? राई के दाने, बीज के बराबर हो। राई का दाना सिर्फ इस्तेमाल किया गया है, आपको समझना कि आपका ईमान किसके बराबर हो? बीज की तरह हो, एक बीज की तरह। और बीज दुनिया में 1000 किस्म के, लाखों किस्म के बीज हैं, लेकिन उनका हजूम बड़ा छोटा होता है। कोई भी बीज एक बराबर नहीं, किसी का बीज बड़ा होता है, किसी का बीज छोटा होता है। लेकिन आपको ध्यान समझना है कि लिखा है कि ईमान जब आपको दिया गया तो लिखा है कि खुदा ने जब आपको ईमान दिया तो उस आपकी लियाकत के हिसाब से दिया। किसी का भी ईमान किसी के ईमान से मिलता जुलता नहीं है, सबका ईमान का लेवल अलग अलग से है। लेकिन किसी को आम की गुठली दी गई, किसी को चावल की गुठली दी गई, किसी को गंदम की गुठली दी गई, किसी को राई का दाना दिया गया, लेकिन बीज फर्क है। लेकिन अगर उसी बीज को कीड़ा लगे या वो बीज मरा हुआ तो क्या वो बीज उगेगा? बोलो वो क्या बीज उगेगा? वो बीज कभी नहीं उगेगा। आपका ईमान अगर मरा हुआ है, अगर आपके ईमान को कीड़ा लगा हुआ है तो वो ईमान काम नहीं करेगा। इसलिए आज हमें अपने ईमान को जगाने की जरूरत है। शागिर्दों ने यीशु से कहा कि खुदा हमारे ईमान को बढ़ा, हमारे ईमान को क्या कर? बढ़ा। बोलिए हमारे ईमान को बढ़ा। आप भी कहिए यीशु हमारे ईमान को बढ़ा। जब आप
आपका ईमान मजबूत होगा और पावरफुल होगा और जिंदा होगा, तो वो ईमान उगेगा। हालेलुया। और फिर उगेगा, फिर उसके ऊपर पत्तियां निकलेंगी, फिर उसके ऊपर फूल निकलेंगे, फिर उसके ऊपर फल निकलेंगे, और वो फल आप खाएंगे और आपका घराना, आपका खानदान खाएगा। हालेलुया। हम समझ पा रहे, हमें ध्यान समझने कि ईमान एक बीज की तरह है, और अगर बीज मरा हुआ होगा तो काम नहीं करेगा, वो काम नहीं करेगा। इसलिए बी केयरफुल, अपने बीज को जगाओ, अपने ईमान को जगाओ, अपने ईमान को मजबूत करो, और वो अगर उसे कीड़ा लगा हुआ है तो आपको आग की जरूरत है, ताकि वो बीज आपका दोबारा से उग सके। हालेलुया। और वो आग कौन सी? आपको बाकरू की आग चाहिए, आपको बाकरू का मस्सा चाहिए, ताकि बाकरू की कुदरत आपके ऊपर ठहरे, ताकि आपके बीज फिर से बहाल हो, फिर से जिंदा हो, ताकि फिर आप उस बीज को ले और जमीन में जब देंगे तो जमीन उसमें से आपको फल देगी। आमीन। आपको आज इस बात को समझ रहे हैं कि ईमान का लेवल यीशु मसीह बता रहे हैं कि राई के बीज की मानिंद है। मतलब थोड़े से ईमान का ये चक्कर नहीं है, ये चक्कर ये है कि आपका जो आपको ईमान दिया वो पूरा काम करना चाहिए। आमीन। जो मुझे ईमान दिया गया वो पूरा काम करे, जब वो पूरा काम करेगा तो हालात बदलना शुरू होंगे। सिर्फ हालात नहीं, यीशु मसीह ने कहा कि अगर तेरे अंदर राई के दाने के बराबर ईमान है, तू पहाड़ से कहेगा तो पहाड़ अपनी जगह से सिरक जाएगा, वो अपनी जगह से हट जाएगा। आपका बीमारी का पहाड़ हटेगा जब आप ईमान से कहोगे कि यीशु के कोड़े खाने से, उसके मार खाने से मैंने उसके कोड़े खाने से मैंने शिफा पाई। हालेलुया। उसके मार खाने से मैंने शिफा पाई। हालेलुया। आपको अपने इर्द गिर्द नहीं देखना कि आपके हालात क्या कहते हैं, आपके इर्द गिर्द माहौल क्या कहता है। आपको सिर्फ देखना है कि आपकी बीमारी बड़ी नहीं, आपका यीशु बड़ा है। हालेलुया। आपकी बीमारी बड़ी नहीं भाई, आपका यीशु बड़ा है। आपकी कमजोरी छोटी नहीं, बल्कि आपका यीशु बड़ा है। हालेलुया। आप समझ सकते हैं कि कमजोरियां कितनी है, बीमारियां कितनी है, हालात कितने खराब है, लेकिन आपको ध्यान समझना है आपका यीशु इन सारी चीजों से बड़ा है। आमीन। हालेलुया। बड़े ईमान के साथ खुदा के बंदा ने अपने बेटे को दिया, और मैं समझता हूं कि ऐसा बड़ा ईमान, क्या जबरदस्त ईमान था खुदा के बंदा इब्राहिम का। उसे खुदा की आवाज आई कि इब्राहिम अब यहां से निकल, इस मुल्क को छोड़ दे, अपने नातेदारों को छोड़। और तसल्ली देने वाले भी अब छोड़ चुके हुए थे। इब्राहिम जब अपने घर से निकला था, सिर्फ उसके साथ उसका भतीजा था। माँ बाप तो उसको वैसे ही पहले से छोड़ के चले गए थे, और ऊपर से सारे रिश्तेदारों को छोड़ना था, सिर्फ एक ही रिश्तेदार लूत उसके साथ था। कोई तसल्ली, कोई कुछ, अगर हालात खराब हो जाए तो कोई जेब खर्च भी देने वाला नहीं था। उस मुल्क में उसका कोई भी नहीं था सिवाय लूत के। मतलब किसी तरह से भी कोई उसे समझाने वाला, कोई उसे गाइड करने वाला नहीं था सिवाय खुदा के। और उसने भरोसा किया, नहीं खुदा मुझे कह रहा है तो मुझे जाने की जरूरत है, मुझे निकलना चाहिए। वो निकला। जब वो बाइबल फरमाती है जब वो अपने घर से निकला तो वहां पे जंगल बियाबान था जब वो रहता था। और एक टाइम आ गया भतीजे के साथ, उसके नौकरों के साथ कोई आपस में लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया। तो फिर एक ऐसी जगह उसे मिली जहां पे खुशकी थी। लूत उस जगह चला गया जहां पे हरियाली थी, जहां पे हरे भरे घास थे। लेकिन इब्राहिम को वो जगह मिली जहां पे खुशकसाली थी। लेकिन इब्राहिम फिर भी फेथ के साथ, ईमान के साथ गया उस जगह। ईमान के साथ कुछ बीज बोने शुरू करें, कुछ शुरू करें। और लिखा कि उसी फिर एक तो ऊपर से वो जमीन जो है वो सारा रेगिस्तान और इस तरह की जमीन थी, और वहीं पे फिर काल आ गया। इब्राहिम ने उस काल में बीज बोया,
اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس کال میں بیج ہونے کے باوجود وہ بیج 100 گنا پھل لے کر آیا. امین تھی، ایک ایمان تھا. نہیں، خدا اگر مجھے میرے باپ کے گھر سے لے کر آیا ہے تو جہاں پہ لے کے جا رہا ہے وہ میری دیکھ بھال بھی کرے گا، وہ میری پرورش بھی کرے گا. آمین. آپ اپنے بچوں کی بنا آپ اپنے بچوں کو آپ کے بچوں کو کہنا نہیں پڑتا، بلکہ آپ خود ان کی پرورش کرتے ہو، آپ خود ان کی دیکھ بھال کرتے ہو. ان کے کھانے پینے کا، ان کے اسکول کا، ان کے کپڑے کا بندوبست کون کرتا ہے؟ آپ کے بچے یا آپ کرتے ہیں؟ ہم کرتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ فکر مت کرو کہ کیا کھاؤ گے، کیا پہنو گے، بلکہ اس بات کی فکر کرو، ہاللیلویا، آسمان کی بادشاہی کی فکر کرو. ایک بات یاد رکھنا کہ خدا آج آپ کے ایمان سے، آپ کے ایمان کے لیول کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کا کتنا ایمان ہے، آپ کس ایمان سے بات کرتے ہو. کئی دفعہ میں نے بہنوں کو، میں نے بزرگوں کو دیکھا ہے، وہ اپنے بچوں کے حق میں بہت برا بولتے ہیں، بہت برا بولتے ہیں. ایسے مارتے بھی نہیں، ایسے مکروں بھی نہیں لیندے، ہے نا ایسے الفاظ. اور ایک دن میں نے اپنی آنکھوں سے ان بچوں کو اور اپنے ہاتھوں سے ان بچوں کو دفنایا. ماں نے، باپ نے مل مل کے کہا کہ تسی پہ مارتے بھی نہیں. بعد میں وہی بچے مرے اور جس جون سی انہوں نے موت ان کے لیے مانگی تھی ویسی ایگزیکٹلی موت ان بچوں کے لیے آئی. ہم نے خود ان بچوں کو اپنے ہاتھوں سے اٹھایا. اس لیے میں آپ کو آج اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اپنے بچوں کے حق میں کبھی غلط مت کہیں، کبھی نیور ان کے لیے کبھی بھی لعنت مت کہیں، کبھی بھی کچھ بھی ان کے لیے مت کہیں. اپنے بچوں کے لیے بلیسفل برکت الفاظ بولا کریں، پاورفل الفاظ بولا کریں کہ خدا میرے بیٹے میری بیٹیاں تیرا کام کریں گی، یہ بہت بڑے بزنس مین بنیں گے، یہ بہت بڑا ڈاکٹر بنے گا، یہ بہت بڑا پادری بنے گا. جو آپ بنانا چاہتے ہو ہر روز اس کے لیے بولا کرو، اس کے سامنے بھی بولا کرو تاکہ اسے بھی معلوم ہو کہ آپ کیا چاہتے ہو. ہاللیلویا. مجھے آج بھی یاد ہے ایک ٹائم ایسا تھا کہ میں، یہ بڑے سال پرانی بات ہے، بہت سال پرانی بات ہے، ہو سکتا ہے یہ 12-14 سال پرانی بات ہو، اور اس وقت میرے پاس کتنے پیسے نہیں ہوا کرتے تھے کہ میں 3 روپے کا ایک انڈا خرید سکوں. ایگزیکٹلی شاید 10 سال ہو سکتے ہیں یا 12 سال ہو سکتے ہیں، کم از کم اتنے سال ضرور ہوں گے. 3 روپے کا انڈا خریدنے کی میری اوقات نہیں تھی، اور میں اس وقت بھی صبح سویرے اٹھ کر آئینے کے سامنے یہی بات بولتا تھا کہ تو اس دنیا کا سب سے امیر آدمی ہے. کس کو بول رہا ہوں؟ آئینے کو. آئینے میں کون نظر آ رہا ہے؟ میں نظر آ رہا ہوں. اور آج میرے پاس بہت بہت کچھ ہے، آج میں کئی ہزاروں اسی طرح کے ایگز خرید سکتا ہوں، لیکن مجھے ضرورت نہیں ہے انہیں خریدنے کی. آپ کو دھیان سمجھنا ہے کہ آج بھی میں صبح اٹھنے سے اٹھتے ہی میں ایک کام کرتا ہوں، اسی آئینے کے سامنے. آئینہ ہمیشہ میرے گھر میں ہوتا ہے. میں بہت ساری چیزوں کے بغیر رہ سکتا ہوں، لیکن ایک آئینہ ہے جس کے بغیر، بائبل کے بعد اگر کوئی چیز میری زندگی میں ہے تو وہ ایک آئینہ ہے جسے میں دیکھتا ہوں. میں اس لیے صبح اٹھ کے نہیں دیکھتا میں کیسا لگ رہا ہوں. میں آج بھی یہی کہتا ہوں کہ تو اس دنیا کا سب سے بڑا امیر آدمی ہے، تو سب سے بلیسفل آدمی ہے. آج بھی میری عادت بن چکی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ ایک دن آئے گا کہ پاکستان کا سب سے بڑی چرچ ہماری ہوگی، کیونکہ میں آج بھی اسی آئینے میں آج بھی وہی الفاظ بولتا ہوں، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ اگر وہ الفاظ جو میں نے 10 سال 12 سال پہلے بولے وہ آج پورے ہوئے ہیں تو وہ جو آج بول رہا ہوں وہ کل پورے ہونے والے ہیں. آمین. آپ کو الفاظ اچھے اور پاورفل جو آگے گے، میں لگتا ہے ساری زندگی انجی رہنے، لگتا ہے ہم ساری زندگی بیماری رہنے، لگتا ہے ہم نے ساری زندگی قریب رہنے. یہ الفاظ کام کریں گے. آپ کو کبھی بھی ایسے الفاظ نہیں بولنے لگتا ہے انہیں ساری زندگی انجی رہنے، اور وہ آپ ساری زندگی آپ بڑھاپے میں آپ دیکھو گے وہ بندہ ایسے ہی مر جائے گا، کیونکہ آپ نے بولا ہوا اپنے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے. اس لیے
آپ کو دھیان سمجھنا ہے کہ آپ کو اس بات کو سمجھنا ہے کہ آپ کو اپنے لیے اپنے پہلے خود سے شروع کرو. ایمان کے الفاظ پہلے خود پہ بولنا شروع کرو، پھر اپنے بچوں کے لیے، سیکنڈ پھر اپنے ماں باپ کے لیے، اپنی چرچ کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، محلے کے لیے، لوگوں کے لیے، کہ یہ ملک بلیس ملک ہے. آمین. حالانکہ پاکستان کو ٹیررسٹ ملک سمجھا جاتا ہے، آتنکوادیوں کا ملک سمجھا جاتا ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ بے شک وہ جو مرضی کہیں، لیکن میرا ملک بابرکت ملک ہے، بلیس ملک ہے. ایک دن وہی لوگ جو میرے ملک کو ٹیررسٹ کہتے ہیں، میرے ملک کو پتہ جانے کرتار ملک کہتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں، ایک دن وہ آئے گا کہ وہ لوگ جو میرے ملک کے حق میں اتنا برا بھلا کہتے ہیں، وہ لوگ آئیں گے اور گھٹنے ٹیکیں گے اور یہاں پہ آ کے کہیں گے ہمارے لیے دعا کرو، ہمارے لیے پریئر کرو، یہ بابرکت ملک ہے. وہ لوگ کہیں گے ایک دن آئے گا کہ ہم ان الفاظوں کو بولتے ہیں. آمین. کیونکہ بائبل کا خدا کہتا ہے کہ راست باز کی دعا کے اثر سے شہر سرفراز ہوتے ہیں. اور میرا ایمان ہے کہ اس ملک کے حالات بدلیں گے. ایک دن بدلے گا، سب کچھ بدلے گا، اور اتنا کچھ بدلے گا کہ دنیا اس ملک میں آنا چاہے گی، لوگ اس ملک میں آنا چاہیں گے، ملک اس ملک میں آنا چاہیں گے، گورے اس ملک میں آنا پسند کریں گے، کیونکہ یہ ملک بابرکت ملک بننے والا ہے. آمین. آپ کو بولنا شروع کرنا ہے. ہاللیلویا. ان کی بات سنو کہ وہ کیا کہتے ہیں، آپ کو خدا کا روح کیا کہہ رہا ہے. وہ کہتا ہے میں ریگستان میں پھول کلیاں اگانے کی قدرت رکھتا ہوں. ہاللیلویا. تو یہ ریگستان نہیں ہے، یہ ریگستانی یہاں پہ مرد خدا رہتے ہیں، یہاں پہ خدا کے لوگ رہتے ہیں، یہاں پہ خدا کی بیٹیاں بیٹے رہتے ہیں. لیکن وہ کہتا ہے میں تجھے کھجور کی طرح سرسبز کر دوں گا. ہاللیلویا. اپنے اوپر بولنا شروع کرو. یوسف نے کہا ہے کہ ریگستان میں کھجور کی طرح، جیسے کھجور کو میں سرفراز کرتا ہوں، سر بلند کرتا ہوں، ہرا بھرا کرتا ہوں. خدا یہ الفاظ میرے لیے ہیں. ہاللیلویا. آپ کو بولنا ہے اپنے لیے بھائی. ہاللیلویا. آپ کو بولنا ہے اپنے لیے کہ خداوند تو نے کہا ہے میں تجھے قوموں پر سرفراز کروں گا. میں آپ کو یہ الفاظ دے رہا ہوں، آپ کو یہ نوٹ کرنے ہیں، بار بار سنو اس میسج کو، بار بار سننا، بار سننا، آپ کا ایمان مضبوط ہوگا. بائبل میں لکھا ہے کہ کلام میں لکھا ہے خداوند فرماتا ہے کہ میں باج کے گھر کو آباد کرتا ہوں. خداوند تو نے کہا ہوا ہے میں غریب کو غریب نہیں رہنے دوں گا. خداوند تو نے کہا ہے کہ جو بوئے گا وہ سرفراز ہوگا. میں بولتا ہوں تو نے کہا جو بیج بوئے گا وہ سرفراز ہوگا، آسمان اس کے لیے کھلے گا. خدا میرے لیے آسمان کھلے کیونکہ تو نے کہا ہے اور میں بولتا ہوں. اسے یاد کرنا ہے خدا تیرے وعدے. ہاللیلویا. جس دن آپ بیج بو کے آتے ہیں کہ یہ خداوند میں تیرے گھر میں بیج بو کر آیا ہوں اور تیرا کلام کا وعدہ ہے آسمان کے دروازے کھلیں گے. میرے لیے کھلنے چاہیے کیونکہ تو نے خود کہا ہے اور میں تجھے تیرا کلام یاد کروا رہا ہوں. میرے لیے وہ وعدے پورے ہونے چاہیے. ہاللیلویا. اور آنے والے دنوں میں ہمارے خادم آئیں گے، ہمارے بھائی ہیں، وہ یہاں پہ آ کے کلام سنائیں گے، کلام کی منادی کریں گے اور ہم بڑے ایمان کے ساتھ بیج بوئیں گے اور وہ سارا بیج ان کے ساتھ جائے گا. اور کس امید سے بیج پائیں گے؟ کیونکہ وہ اپنی چرچ بنا رہے ہیں اور اس چرچ کے لیے انہیں زمین خریدنی ہے اور ان کو پیسہ چاہیے، اور ہم پیسہ نہیں، ہم بیج بوئیں گے. آمین. اس امید کے ساتھ کہ خداوند جو جگہ ہمیں درکار ہے ہم اس کے لیے بیج بونے والے ہیں. آپ سمجھ پائے. اور میں نے میری وائف نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم اتنے ہزار صرف ان کو دیں گے. مجھے نہیں پتا آپ نے کتنے دینے ہیں، اور میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آج آپ کے پاس ٹائم ہے، جتنا بیج بو سکتے ہیں پوری طاقت لگا دینا اس بیج کو بونے کے لیے. کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ آپ کی بلیسنگز، آپ کا آسمان جو آپ کے لیے کھلنے والا ہے وہ کس شدت سے کھلنے والا ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے. کیونکہ وہ خدا کا کام ہے، خدا کے گھر کے لیے بیج بویا جائے گا
اور لکھا ہے، میں بتانا چاہتا ہوں کہ داؤد خدا کا گھر بنانا چاہتا تھا لیکن وہ بنا نہیں پایا۔ کون بنایا؟ کس نے بنایا؟ اس کے بیٹے سلیمان نے بنایا۔ اور آپ خوش نصیب ہو کہ خدا آپ کے کان میں آواز دے رہا ہے کہ میرے گھر کے لیے بیج بو۔ ہاللویا! کس کے لیے؟ میرے گھر کے لیے بیج بو۔ اور لکھا جو بیج بوتا ہے وہ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ ہاللویا! آپ کو بیج بونا ہے۔ اور سلیمان نے خدا کا گھر بنایا۔ سلیمان جیسا بادشاہ آج تک دنیا میں نہیں ہے۔ جتنا امیر سلیمان بادشاہ تھا نا، آپ کا بل گیٹس بھی نا اس کے سامنے غریب ہے۔ بل گیٹس کے بارے میں اگر کوئی نہیں جانتا تو دنیا کا امیر ترین بل گیٹس ہے، اور سلیمان کی دولت کے سامنے بل گیٹس بھی غریب آدمی لگتا تھا۔ اس سلیمان نے کیا کیا تھا؟ خدا کا گھر بنایا تھا۔ خدا کا گھر بنایا تھا۔ بھائی آپ خدا کے گھر بنانے میں آپ حصہ دار ہو، امیر ہونے والے ہو آپ بھی۔ آمین۔ اس لیے ہم نے بڑے کھلے دل سے بیج بو دیا ہے۔ ہم نے بیج کو آج سے ان کے آنے میں کچھ ٹائم ہے، ہو سکتا ہے ان کو مہینہ لگے، لیکن ہم نے پہلے سے بیج الگ کر دیے۔ ہاللویا! ابھی اور کتنا ہم بیج بوئیں گے یہ ہمیں نہیں معلوم، لیکن ہم نے ایک مقدار رکھ دی کہ خدا یہ والا بیج تیرے گھر کے لیے ایک ایمان ہے، اور میں نے وہ بیج اس امید سے بویا ہے کہ خدا ہمیں بہت جلدی ہمیں ہمارے چرچ کی زمین دے گا۔ میں اس امید سے بونے والا ہوں۔ آپ کس امید سے بوئیں گے مجھے معلوم نہیں ہے۔ آپ اپنے گھر کے کسی کام کے لیے یا اسی چرچ کے بیج کے لیے آپ بھی بو سکتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ آپ اپنے بچوں کے کاروبار کے لیے بو سکتے ہیں، آپ اپنے خود کے گھر کے لیے بیج بو سکتے ہیں۔ خدا دیکھ میں تیرے گھر کا بندوبست کرتا ہوں، تو میرے گھر کا بندوبست کر۔ آپ کچھ بھی بو سکتے ہیں، کچھ بھی، پر امید کے ساتھ، ایک ایمان کے ساتھ، نہیں خدا میں نے یہ بیج بویا ہے، اب تو میرا بندوبست کر۔ ہاللویا! ہیکل جو تھی وہ 2 کنال اور کچھ مرلہ تھی۔ کتنی؟ 2 کنال اور تقریباً اتنے تھے، شاید 1 کنال تھی، یا مجھے ایگزیکٹلی ابھی صحیح یاد نہیں ہے، تقریباً شاید۔ اور سلیمان کا جو گھر تھا اس سے ڈبل تھا۔ سلیمان کا اس کا گھر، سلیمان نے خدا کا گھر بنایا، اور خدا نے، آپ سمجھ پا رہے ہیں، سلیمان نے کس کا گھر بنایا؟ خدا کا گھر بنایا۔ اور خدا نے کس کا گھر بنایا؟ سلیمان کا۔ آپ اگر کسی چرچ کے لیے بول رہے ہیں تو جب خدا آپ کی چرچ کے لیے کچھ کرے گا تو اس سے بڑھ کر کرے گا۔ ہاللویا! آپ سمجھ پا رہے ہیں، ایمان سے بیج بونا۔ آپ میں سے مجھے معلوم نہیں ہے کتنے اس چرچ کی جگہ کے لیے بونے والے ہیں، کتنے اپنے گھر کے لیے۔ کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ اپنے گھر کے لیے وہ، اپنے بچوں کے بزنس کے لیے وہ، اپنے بچوں کے کاروبار، اپنی جاب، کچھ بھی کر کے اپنی جیبوں کو خالی کر دینا یسوع مسیح کے نام میں۔ جب آپ یسوع کے لیے خالی کریں گے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ لوگوں نے اپنے پوری جائیدادیں بیچ دی تھی، اپنا سب کچھ بیچ دیا تھا، لیکن خدا نے انہیں کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دی۔ آمین۔ اور میں اگر آج یہاں پہ اتنا زیادہ بلیس ہوا تو آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ میں کتنا بیج بوتا ہوں، کتنا بیج بوتا ہوں۔ مجھے پتا ہے مجھے کتنا بیج بونا ہے۔ اگر ہم بڑھ رہے ہیں آج تک، اگر یہ چرچ اتنا گروتھ کر گئی نا تو یہ کاؤنسلنگ سے نہیں ہوئی، یہ لوگوں کو بلانے سے نہیں ہوئی، بلکہ یہ بیج بونے سے۔ آپ کو بتانا چاہتا ہوں، بڑی چرچیں ہیں جو مجھ سے زیادہ دعا کرتی ہیں، بڑے ایسے بات ہیں مجھ سے زیادہ دعا کرتے ہیں، مجھ سے زیادہ روزہ رکھتے ہیں، لیکن ایک کمی ہے، وہ بیج نہیں بوتے۔ وہ بیج نہیں بوتے، اس وجہ سے وہ بلیس نہیں ہے، اس وجہ سے وہ بڑھ نہیں پا رہے۔ آپ بھی، میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے کچھ پرابلم صرف بیج کے ساتھ جڑی ہوئی۔ ایمان سے بیج بونا، وہ کیا نام تھا اس کا؟ ایک عورت تھی جس نے دودھ پڑی ہے، تو لکھا ہے کہ اس کے پاس وہی تھا، اس کے پاس وہی تھا، صرف وہی تھا جو اس کے پاس تھا، وہ اس نے دے دیا۔ ہاللویا! آپ نے جو بھی آج کے بعد کرنا ہے ایمان کے ساتھ کرنا ہے،
ईमान के लेवल को बढ़ाना है आपने कि नहीं मेरा ईमान है खुदा सब कुछ करने की कुदरत रखता है। और आप ये भी जानते हैं कि इस एरिया में बहुत महंगी लाखों की जमीन है जो हमें चाहिए। ये कोई 10-20 लाख की नहीं, ये हमें कोई करोड़ों रुपए की जमीन हमें चाहिए। जितनी जगह में हम आ सकते हैं हमें करोड़ों रुपए की जमीन की जरूरत है। थोड़े पैसों के इसलिए हमें लाखों बीज बोने की जरूरत है। जब हम लाखों रुपया बीज बोएंगे ना तो तब जाके करोड़ों रुपया बीज उगेगा। हालेलुया। खुदा आपको बरकत दे। आइए खुदा के शुक्र करेंगे, दुआ करेंगे।